गिलगित बल्तिस्तान आजकल फिर से मरकजी बहस का मौजू है, क्योंकि वहाँ पे ज़ाहिर इंतखाबात हैं, सबकी नजरें वहाँ जमी हुई हैं। जब हम नाम लेते हैं गिलगित बल्तिस्तान का तो हमारे ज़हन में सिर्फ वो चंद पहाड़ और वो खूबसूरत इलाके आ जाते हैं। हम आम तौर पर ये फरामोश कर देते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में रहने वाली जो वहाँ पे तहजीब पाई जाती है वो बहुत पुरानी कदीम तहजीब, दुनिया की कदीम तहजीब में से एक है। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि गिलगित बल्तिस्तान के जो लोग हैं, वहाँ पर रहने वाले लोग हैं, उनकी जो तहजीब है, उसकी जो तारीख है, वो कहाँ जाती है। और जो लोग हैं गिलगित बल्तिस्तान के, वहाँ पे जो एक रवायती आप कहिए कि वो एक पुरसुकून मुआशरा है, लेकिन अब वहाँ पे जो यूथ आई है, जनरेशन जी जिसको कहते हैं, वो बहुत मुतहर्रिक यूथ है गिलगित बल्तिस्तान की। गिलगित बल्तिस्तान आजकल फिर से मरकजी बहस का मौजू है, क्योंकि वहाँ पे ज़ाहिर इंतखाबात हैं, सबकी नज़रें वहाँ जमी हुई हैं कि इंतखाबात का नतीजा क्या होगा। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के बारे में वैसे हमें यानी पूरे मुल्क में कुछ बातें उसकी याद रखनी चाहिए। एक तो ये कि गिलगित बल्तिस्तान जो है वो एक यानी जब हम नाम लेते हैं गिलगित बल्तिस्तान का तो हमारे ज़हन में सिर्फ वो चंद पहाड़ और वो खूबसूरत इलाके आ जाते हैं। हम आम तौर पर यह फरामोश कर देते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में रहने वाली जो वहाँ पे तहजीब पाई जाती है वो बहुत पुरानी कदीम तहजीब, दुनिया की कदीम तहजीबों में से एक तहजीब है। हजारों साल पुरानी उनकी वहाँ पे कल्चर है। वहाँ पे जो शिगर के आसपास और दीगर पूरे सूबे में जो चट्टानों के ऊपर नक्शो निगार बनाए गए हैं, उनका जब साइंसी तज्जिया किया गया, जो पेंटिंग्स बनाई गई हैं वहाँ गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों में जो मिली हैं आसार कदीमा वालों को, दुनिया के माहिरीन ने जब उनका तज्जिया किया तो मालूम हुआ कि इसकी कम से कम उम्र जो है वो 7,000 साल है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा उम्र बाज जो पेंटिंग्स और बाज नक्शो निगार और बाज आसार ऐसे मिले हैं जिनकी ज़्यादा से ज़्यादा उम्र 10,000 साल पुरानी है। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि गिलगित बल्तिस्तान के जो लोग हैं, वहाँ पर रहने वाले लोग हैं, उनकी जो तहजीब है, उसकी जो तारीख है, वो कहाँ जाती है। और यहीं से ये भी हमें अंदाजा हो जाना चाहिए कि वो कितना बड़ा असासा है पाकिस्तान के पास। आबादी जो है वो वहाँ आज भी मुश्किल से 20 लाख है, ये भी मैं ज़्यादा कह रहा हूँ, लेकिन मुश्किल से 20 लाख है। और इतने बड़े रकबे में 20 लाख की जो आबादी है, उसको खुश रखना, उसको मुतमईन रखना को हमारे लिए इतना बड़ा चैलेंज नहीं होना चाहिए था। लेकिन बदनसीबी ये रही कि हमने उस तरह से गिलगित बल्तिस्तान को, पाकिस्तान की ज़्यादातर हुकूमतों ने उसको वो तवज्जो नहीं दी जिसका वो मुस्तहिक था, इस्तेहकाक रखता था। बल्कि हमने कलेक्टिवली, हुकूमतों ने और लोगों ने भी, अक्सरियत ने अनफॉर्चुनेटली नादानिस्ता तौर पर ही सही, लेकिन ऐसी कोशिश की, मुस्तकिल कोशिश की कि दुनिया भर के सयाहों को रोका जाए कि वो गिलगित बल्तिस्तान ना जाएं। खुद पाकिस्तान के सयाहों को भी रोका जाए कि वो गिलगित बल्तिस्तान ना जाएं। यानी हमारी नादानिस्ता तौर पर, यानी बुरी पॉलिसीज कह लीजिए, नज़रअंदाज करने की पॉलिसीज कह लीजिए, कि हम ना डेवलप कर पाए उस तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर और ना ही हम उसका फ़ायदा उठा पाए। जो कदीम तरीन मज़ाहिब हैं उनके आसार गिलगित बल्तिस्तान में मिलते हैं। जो बुद्ध पूरी तहजीब है जिसके मानने वाले चाइना में बहुत करोड़ों की तादाद में बैठे हैं, उनके तारीखी आसार और उनकी मुक़द्दस इबादत गाहें वो गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद हैं। बॉर्डर हमारा चीन के साथ मिलता है। तो अगर हम इस तरफ तवज्जो माजी की हुकूमतों ने की होती या अब भी कर लें कि हम दुनिया भर के जो सयाहों को, एक तो जो यानी केटू वगैरह जाना है या हिमालय वगैरह देखना है, वो एक तरह की सयाहत है, लेकिन दूसरी तरह की सयाहत जो मजहबी सयाहत है या तारीखी तौर पर सयाहत है, वो बुद्ध लोग जो अपने पुराने आसार देखने आएंगे, उनकी तरफ तवज्जो अगर हम करें तो चीन में बहुत बड़ी इसकी एक मार्केट है। लेकिन सवाल यही पैदा होता है कि दुनिया भर से अगर वहाँ पे सयाह आते हैं, चीन से बहुत बड़ी आबादी की तादाद अगर वहाँ पे आती है, तो उनको संभालने के लिए क्या हमारी सड़कें तैयार हैं, क्या हमारे पास वो होटल उतने मौजूद हैं, क्या हमारे पास पब्लिक ट्रांसपोर्ट वैसी मौजूद है, क्या हमारे पास वैसे पुल मौजूद हैं। फिर वो चूँकि वहाँ पे जो रास्ते हैं ज़ाहिर स्पेशल वो पहाड़ हैं, तो उस हिसाब से क्या सहूलियात मैसर हैं। तो ये हैं वो बुनियादी सवाल जिनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। लेकिन बाकी ओवरऑल गिलगित बल्तिस्तान के जो लोग हैं वो बहुत पाकिस्तान को उनसे सीखने की ज़रूरत है। वहाँ जराइम की शरह ना होने के बराबर है। वहाँ उस तरह की खुरेजी जो बाकी सूबों में देखने को मिलती है, वहाँ उस तरह की सूरत हाल नहीं है।
اور جو لوگ ہیں گلگت بلتستان کے، وہاں پہ جو ایک روایتی آپ کہیے کہ وہ ایک پرسکون معاشرہ ہے، لیکن اب وہاں پہ جو یوتھ آئی ہے، جنریشن زی جس کو کہتے ہیں، وہ بہت متحرک یوتھ ہے گلگت بلتستان کی، اور وہ بہت چونکہ دنیا پہ ان کی نظر ہے سوشل میڈیا کے بعد، تو اب وہ اپنے بزرگوں کی طرح نہیں ہے، بلکہ وہ بہت آگے بڑھ کے اپنے جائز حقوق کا مطالبہ کرتے ہیں، وہ مضبوط مقامی حکومتوں کا مطالبہ کرتے ہیں، وہ اپنے لیے جائز طور پر مضبوط اور اچھے انفراسٹرکچر کا مطالبہ کرتے ہیں، وہ تیز رفتار انٹرنیٹ کا مطالبہ کرتے ہیں، اور جو ان کی کمیونٹی کے سکولز ہیں وہاں آغا خان وغیرہ کے بہت اچھے ہیں، لیکن وہ سرکار سے اب مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ذمہ داری اٹھائے اور بہترین تعلیم کا بندوبست کرے، اور پھر اس سے آگے ہی کہ روزگار کا بندوبست کرے۔ یہاں پہ اکنامک ایکٹیویٹی گلگت بلتستان میں جس طرح کی ہونی چاہیے ویسی وہاں نہیں ہے، جو ماننے کی بات ہے۔ اب آ جائیے اپنا الیکشن کی طرف، اور ہمارے ہاں ٹریڈیشنلی مسلم لیگ نون ہے، ظاہر ہے جو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ایک ہی جماعت ہے پاکستان میں جو شہرت رکھتی ہے، جو انفراسٹرکچر بنانے کے حوالے سے شہرت رکھتی ہے، اور وہ ظاہر ہے کہ پی ایم ایل این ہے، اور پی ایم ایل این ہی ہے جو وفاق میں جس کی حکومت ہے۔ ظاہر ہے کہ وفاق کی حکومت کا بہت گہرا تعلق ہوتا ہے گلگت بلتستان کی حکومت سے، تو اگر گلگت بلتستان میں بھی پی ایم ایل این کی حکومت بنتی ہے تو کوارڈینیشن وغیرہ میں آسانی رہے گی، یعنی وفاق میں بھی ان کی حکومت ہے، وہاں بھی اگر ان کی حکومت بن جائے اور انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ان کی شہرت بھی ہے، تو پھر امید کی جا سکتی ہے کہ گلگت بلتستان کا جو یوتھ خاص طور پہ جس محرومی کا شکار ہے، جس غصے کا شکار ہے، اس میں کمی آئے گی۔ اگر وہ اپنے صوبے میں شاہراہیں بنتے دیکھے گا، بڑے پل بنتے دیکھے گا، اور اس اپنے صوبے کی کلچر کی عزت ہوتے ہوئے دیکھے گا، اگر وہ دیکھے گا کہ اس کے صوبے کی تاریخ کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، ایڈمائر کیا جا رہا ہے، اور دنیا کو انوائٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ وہاں پہ آ کے اس صوبے کی تاریخ کو دیکھے، اس کے ساتھ اس کو تیز رفتار انٹرنیٹ اگر ملے گا، اکنامک ایکٹیویٹی ہوتی ہوئی دکھائی دے گی، دنیا کے راستے اس پہ اگر کھلیں گے، تو ظاہر ہے کہ اس کا جو یوتھ کا غصہ ہے وہ کم ہوگا۔ تو گلگت بلتستان بڑے طور پہ پاکستان کا اہم ترین صوبہ ہے، چائنا سے اس کی سرحد ملتی ہے، باخان کے ساتھ وہ افغانستان ایک چھوٹا سا راستہ ہے، وہاں پہ اگر آپ آگے جا کے دیکھیں تو تاجکستان ہے، ادھر دیکھیے تو کشمیر ہے، انڈیا ہے، تو بہت آپ یوں کہیے کہ اسٹریٹجیکلی بہت امپورٹنٹ وہ خطہ ہے، پورے کا پورا گلگت بلتستان اپنی ایک بہت وسیع تاریخ رکھتا ہے، بہت وسیع ثقافت رکھتا ہے، مختلف زبانیں بولنے والوں کے گروہ رکھتا ہے، اور اس میں وہ تمام وہ پوٹینشل ہے جو پورے پاکستان کی اکانومی کو بہت بہتر بنا سکتا ہے ان ٹرمز آف ٹورزم، ریلیجس ٹورزم بھی، اور باقی جو پہاڑوں کا ہوتا ہے لینڈسکیپ کا وہ والا ٹورزم بھی، اور اگر پراپر انفراسٹرکچر وہاں ڈیولپ ہو جائے تو ہم نہ صرف یہ کہ پاکستان سے جو سیاح جائیں گے، وہ ایک تو پاکستان سے باہر جو لوگ جاتے ہیں سیاحت کرنے، وہ فورن ایکسچینج بچے گا، وہ پاکستان کے لوگ ہی وہاں آئیں گے، اور دوسرا عرب دنیا کے بہت سے لوگ وہ جو چھٹیوں میں یورپ کی طرف جاتے ہیں، ان کو اگر ہم وہ ماحول دے پائیں، وہ پیس دے پائیں، وہ امن دے پائیں، امن و امان کی صورتحال دے پائیں، قانون کی حکمرانی دے پائیں، اور اچھا انفراسٹرکچر دے پائیں، سہولیات دے پائیں، تو وہ کیوں نہیں آئیں گے ہمارے پاس گلگت بلتستان میں سیاحت کو عرب؟ تو بیسیکلی یہ گول ہونے چاہیے، اور اگر یہ گول ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی طاقت نہیں ہے جو خوشحالی کو روک سکے۔ ہمیں توقع کرنی چاہیے کہ پی ایم ایل این اگر وہاں پہ حکومت بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو گلگت بلتستان میں تعمیر اور ترقی کا ایک نیا سفر وہاں پہ شروع ہوگا۔